बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, सूरतुल कलम। कलम का मतलब है कि अल्लाह ताला ने इंसान को बोलने का और कलम से लिखने का फन अता किया अल्लाह ताला ने। तो यहाँ पर नून वल कलम वमा यस्तरून, नून जैसे कि मैंने आपसे कहा कि नून कहते हैं मछली, और इसका मतलब ये है कि आगे मछली का जिक्र आएगा, मछली का आगे जिक्र आएगा इसके अंदर। तो अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि नून वल कलम वमा यस्तरून। ये सूरह नून है, कलम गवाही देता है, और जो कुछ लिखने वाले इसमें लिख रहे हैं, यानी कुरान को जो लिखा जा रहा है और अल्लाह ताला ने जिनको लिखने का फन दिया है, ये गवाह है इस बात का कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने रब के फजल से कोई मजनू नहीं है। ये भी एक दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी तरह का कोई जादू नहीं हुआ, क्योंकि अल्लाह आपकी हिफाजत करने वाला था कि अपने परवरदिगार के नाम से तुम दीवाने नहीं हो, तुम्हारे लिए यकीनन वो सिला है जिस पर कभी सवाल नहीं आएगा। और मोहम्मद तुम बड़े अच्छे अखलाक पर फाइज हो, इसलिए करीब तुम देख लोगे और ये भी देख लेंगे कि तुम में किस ग्रोह में है जो फितने में पड़ा हुआ है। ए मोहम्मद, तुम्हारा परवरदिगार बड़ा बेहतर जानने वाला है कि कौन उसकी राह से भटका, और वही बेहतर जानता है कि कौन राह रास्त पर है। इसलिए तुम इन जुटलाने वालों की किसी बात की परवाह ना करो, ये तो चाहते हैं कि तुम जरा नरम पड़ो, फिर ये भी नरम पड़ जाएं। हरगिज कान न धरो किसी ऐसे शख्स की बात पर जो बहुत कस्में खाने वाला, बेवुकत, इशाराबाज, चुगली लिए फिरता है, भलाई से रोकता है, हद से बढ़ जाने वाला है, हक मारता है, पत्थर दिल है, इस पर मजीद ये कि बेअसल भी है। यानी अल्लाह ताला ने कहा ये अलामतें हैं कुरैश के उन लीडरों की जो बदकिरदार थे, बदसीरत थे, और बिला वजह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते थे। ये सारी लीडरशिप है, और अल्लाह ताला ने कहा कि ये मोहम्मद को कहते हैं कि इनका कोई बेटा नहीं, तो मोहम्मद का तो नाम बड़ा ऊंचा रहेगा क़यामत तक, मगर ये है कि इनका नाम लेवा कोई नहीं होगा। ये इस बिना पर के इनके पास बहुत माल और बेटे हैं। हमारी आयतें इसे सुनाइए तो कहता है ये तो अगलों के अफसाने हैं, समझता है कि वो बड़ी नाक वाला, बड़ी सूंड वाला जो ये बंदा मगरूर है, इसके नाक पर हम क़यामत के दिन गरम गरम लोहा लगाएंगे। यानी जो मुखालिफत कर रहा है तकब्बुर में आकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो चूंकि तकब्बुर, नाक तकब्बुर की सबसे बड़ी अलामत होती है ना, नाक। जो तकब्बुर करता है हम उसको कहते हैं इसकी नाक बड़ी ऊंची है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जिसकी ये नाक बड़ी ऊंची है, जिसकी वजह से ये तकब्बुर कर रहा है, इसकी नाक पर हम गरम गरम क़यामत के दिन जलता हुआ लोहा लगाएंगे, जिसकी वजह से इसकी नाक झुलस जाएगी। हमने इनको इसी तरह इम्तिहान में डाला, जिस तरह बाग वालों को इम्तिहान में डाला, जिन्होंने कसम खाई कि अपने बाग के फल सुबह सवेरे लाजमी तोड़ लेंगे और किसी गरीब और मिस्कीन के लिए कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। क्योंकि अल्लाह का कहना है कि जब भी तुम्हारे पास कोई नेमत आती है तो सबसे पहले गरीबों और मिस्कीनों का हिस्सा निकालो। लेकिन अगर आप कसम खाते हैं कि मैं तो किसी को कुछ नहीं दूंगी, तो आपका भी माल बर्बाद हो जाता है, उन लोगों का माल बर्बाद हो जाता है जो ये कहते हैं कि हम इन मांगने वालों को नहीं देंगे, इनको तो आदत ही पड़ गई है मांगने की। आपको खुदा ने रिस्क आपके हक की वजह से नहीं दिया, आपको रिस्क खुदा ने इसलिए दिया कि उसका सही इस्तेमाल करके आप गरीबों तक पहुंचाएं। फिर वो सोए पड़े थे कि हमारे परवरदिगार की तरफ से फिरने वाला अजाब उनको आ गया, और उनका लहलहाता हुआ बाग इस तरह हो गया कि जैसे कटी हुई फसल हो। चुनाचे सुबह हुई तो एक दूसरे को पुकारने लगे कि फल तोड़ने हैं तो चलो सुबह सवेरे पहुंचो। फिर चल पड़े और आपस में चुपके चुपके कहने लगे, देखो आज कोई मिस्कीन तुम्हारे बाग में ना आने पाए, हमने उसको कुछ नहीं देना। वो बड़े जोश से निकले इस ख्याल में कि सब कुछ उनके कंट्रोल में है, मगर जब बाग को देखा तो बोल उठे, ये तो रास्ता, हम भटक गए हैं, दूसरे रास्ते पर आ गए हैं। नहीं नहीं, रास्ता वही है, बल्कि खुदा ने तुम्हारी खेती उजाड़ दी है तुम्हारे इस कहने पर कि हम किसी महरूम और यतीम को कुछ नहीं देंगे। तो उनमें सबसे बेहतर आदमी था, उसने कहा मैंने तुमको नहीं कहा था कि तुम अपने परवरदिगार की तस्बीह क्यों नहीं करते। वो पुकार उठे कि पाक है हमारा परवरदिगार, बेशक हम ही जालिम थे। फिर वो आपस में एक दूसरे को मुलामत करने लगे, बोले हाय हमारी बदबख्ती, हम ही सरकशी में मुब्तला रहे, बैद नहीं कि हमारा रब इसकी जगह इससे बेहतर बाग हमें अता फरमाए, हम अपने रब ही की तरफ लौटते हैं। लोगों इस तरह आएगा अल्लाह का अजाब और आखिरत का अजाब, और इससे बढ़कर कहीं अजाब है। काश ये लोग उसको जानते। इनके लिए जो इस अजाब से डरने वाले हैं उनके परवरदिगार के पास अलबत्ता राहत के बाग है। तुम समझते हो कि ये नहीं होगा, तो क्या हम अपने फर्मा बरदार बंदों को
طرح برابر کر دیں گے. تمہیں کیا ہوا, تم کیسا حکم لگاتے ہو؟ کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں سے تم پڑھتے ہو کہ وہاں سے تمہارے لیے وہی کچھ ہے جو تم پسند کرو گے؟ کیا تمہارے لیے ہم پر کوئی قسمیں ہیں جو قیامت تک چلی جائیں گی کہ تمہارے لیے وہی کچھ ہے جو تم حکم لگاؤ گے؟ ان سے پوچھو ان میں سے کون اس کا ذمہ لیتا ہے, کیا ان کے ٹھہرائے ہوئے کچھ شریک ہیں جو اس کا ذمہ لیں گے؟ تو لائیں اپنے ان شریکوں کو اگر یہ سچے ہیں. اس دن کو یاد کریں جب قیامت کی ہلچل پہنچے گی اور یہ سجدے کے لیے بلائے جائیں گے. مگر دنیا میں چونکہ یہ سجدہ نہیں کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کے گلوں میں, گردنوں میں بوجھ ڈال دے گا کہ یہ آج بھی سجدہ نہ کر سکیں. ان کی آنکھیں ذلت کی وجہ سے جھکی ہوں گی اور ان کے کمر تختہ ہو گئی ہوگی. دنیا میں ان کو سجدے کے لیے بلایا جاتا تھا جب یہ اچھے خاصے تھے تو سجدہ نہیں کرتے تھے, تو آج بھی یہ سجدہ نہیں کر پائیں گے. تو اب مجھے اور ان کو جو اسلام کو جٹلا رہے ہیں چھوڑ دو, ہم ان کو وہاں سے بتدریج تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں جہاں یہ جانتے بھی نہیں, اور میں ان کو ڈھیل دے رہا ہوں کہ اپنا زور لگا لیں, اس لیے کہ میری تدبیر بہت مضبوط ہے. اے محمد, یہ کافر تمہاری بات کو نہیں سنتے. کیا تم ان سے کوئی پیسے مانگتے ہو یا تاوان میں دبے جاتے ہیں, یا ان کے پاس غیب کا علم ہے کہ آخرت میں یہ ضرور کامیاب ہوں گے؟ یہ اس کو لکھ رہے ہیں, نہیں کچھ نہیں. اس لیے محمد تم اپنے پروردگار کے حکم کے انتظار میں صبر کیے جاؤ اور اپنی قوم کے معاملے میں مچھلی والے کی طرح نہ بن جانا. نون کا ذکر آئے نا پیچھے, نون مچھلی کو کہتے ہیں, تو حضرت یونس کی طرف اشارہ ہے کہ مچھلی والے کی طرح نہ بن جاؤ جب سے نے مچھلی کے پیٹ میں پکارا اور غم زدہ تھا. اس وقت اگر اس کے پروردگار کی عنایت کے ساتھ شامل حال نہ ہوتی تو اپنی جلد بازی کے نتیجے میں وہ مسموم ہو کر اسی چٹیل میدان میں پڑا رہتا جہاں مچھلی نے اسے اگل دیا تھا. لیکن وہ پلٹا تو اس کے پروردگار نے اسرے نو اس کو نبی بنا دیا اور اس کو اپنے صالح بندوں میں شامل کیا. یہ ذکر ہے کہ حضرت یونس اللہ کی اجازت کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے تھے, اور انہوں نے اندازہ لگایا تھا کہ وہ میری قوم ایمان نہیں لے کر آئے گی. تو اللہ تعالیٰ نبیوں کو تو کبھی بھی مہلت نہیں دیتے کہ ان کی معافی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ فوراً ان کو مہلت فوراً پکڑتے ہیں ان کی غلطیوں پر. اس لیے حضرت یونس کو بھی فوراً پکڑا کہ میں نے نہ وہ ٹائم ابھی تم کو دیا تھا, نہ میں نے تم کو حکم دیا تھا کہ تمہاری قوم ایمان نہیں لائے گی تو تم اس کو چھوڑ کے چلے جاؤ. تو لہٰذا سزا کے طور پر اللہ نے ان کو مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا. انہیں فوراً احساس ہوا کہ یہ تو میں نے غلطی کی تھی, تو انہوں نے اللہ سے کہا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک میں ہی اپنی جان پر ظلم ڈھانے والا ہوں. تو اللہ نے ان کو معاف کر دیا. اللہ کہتا ہے کہ اگر میں ان کو معاف نہ کرتا تو آج تک وہ چٹیل میدان ہی میں پڑا رہتا, لیکن میں نے پھر اس کی معافی پر اس کو دوبارہ رسول بنایا, اور جب وہ اپنی قوم کی طرف واپس گئے تو ساری قوم ایمان لا چکی تھی, حتیٰ کہ بادشاہ بھی ایمان لا چکا تھا. تو لہٰذا اے محمد, تمہاری قوم کے لوگ اگر ایمان قبول نہیں کر رہے تو ذرا صبر کرو. یہ منکرین جب تم سے یاد دہانی سنتے ہیں تو لگتا ہے کہ اپنی نگاہوں کے زور کی وجہ سے تمہیں پھسلا دیں گے اور کہتے ہیں کہ محمد تو دیوانہ ہے. ایک ہی بات کیے جاتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کی عبادت نہ کرو, اللہ کے ساتھ کسی کی عبادت نہ کرو. تو یہ درحال یہ کہ قرآن جو ہے جس کی محمد دعوت دے رہے ہیں یہ ساری دنیا والوں کے لیے ایک یاد دہانی ہے.